अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ा क़द्रिही, कि उन्होंने अल्लाह की कदर ना की जिस तरह उसकी कदर करने का हक था। हम जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की कदर इस तरह नहीं करते कि हम जो है वो वाइज़ीन लोग जो हैं वो अपने जुमलों के अंदर जो है वो अगर औलिया की शान को बयान कर रहे हों तो औलिया की शान को यूं बयान कर देना कि अंबिया की शान से बढ़ा देना, और जो है अंबिया की शान को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को अल्लाह की शान के साथ जो है हुजूर के इख्तियारात को अल्लाह के इख्तियारात के साथ तकाबुल करके बयान करना जो है वो ये इस तरह है कि अल्लाह तबारक व तआला की कदर ना करने के बराबर है। जिस तरह के जो है वो ये वाक़या जो सूरह कहफ के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात का वाक़या बयान किया, इस वाक़े को बयान करने के बाद जो है वो वाइज़ीन ये बयान करते हैं कि जब जो है वो नबी को इल्म हासिल करने के लिए वली के पास जाने की ज़रूरत है, फिर जो है वो हमें किस तरह से औलिया की ज़रूरत नहीं हो सकती। हालांकि जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास गए हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी हैं, और जो है शरह सही मुस्लिम के अंदर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को जो है वो गुलाम रसूल सईदी साहब ने फरमाया कि वो भी अल्लाह के नबी हैं। इसलिए फरमाया कि ये कहना कि अल्लाह का नबी होकर वो वली के पास इल्म हासिल करने के लिए जा रहा है, इस तरह ये ऐसे जुमले बयान करना जो है वो खिलाफ़े शरअ है और इनसे इज्तिनाब करना चाहिए। फिर जो है वो जंग उहद का वाक़या हज़रत क़तादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान किया जाता है कि जो कि बिल्कुल हक है कि हज़रत क़तादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का डेला जो है आँख का बाहर आया तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में लाए। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आँख का डेला बाहर आ गया। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना लुआबे दहन मुबारक जो है वो क़तादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के डेले के ऊपर लगाकर उसे आँख की जगह पर रख दिया। हज़रत क़तादा फरमाते हैं कि ये मेरी आँख दूसरी आँख से ज़्यादा रोशन हो गई। तो ये वाक़या ऐसे ही है, बिल्कुल हक है, लेकिन इसको बयान करने के बाद ये नुक्ता बयान करना कि जो अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई आँख थी उससे ज़्यादा वो आँख रोशन हो गई कि जो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अता की, ये जो है वो ये बातिल है, ये गलत है। इसलिए अगर नुक्ता बयान करना ही है तो यूं नुक्ता बयान किया जाए कि वो पहली आँख के जो हज़रत क़तादा को उनके माँ बाप की निस्बत से मिली थी उस आँख से ज़्यादा वो आँख रोशन हो गई जो अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर के वसीले से अता फरमाई थी। तो अगर जो है वो नुक्ता बयान करना है तो नुक्ता बयान करने के अंदर भी जो है वो ये देखना है कि नुक्ता इस तरह से बयान करना है कि वली की जो है वो शान बयान करते करते जो है उसको नबी की शान से ज़्यादा जो है वो नहीं कर देना, और नबी की शान को इस तरह से नहीं बयान करना कि अल्लाह तबारक व तआला की शान से ज़्यादा जो है वो नबी की शान को जो है वो समझना शुरू कर दिया जाए। इसलिए जो है वो ये शेर पढ़ना कि खुदा जिसको पकड़े छुड़ाए मोहम्मद, मोहम्मद का पकड़ा छुड़ा नहीं कोई सकता, तो ये जो है वो अल्लाह तबारक व तआला के इख्तियार और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इख्तियार के अंदर जो है वो तकाबुल बयान किया जा रहा है कि अल्लाह की पकड़ और हुजूर की पकड़ के अंदर तकाबुल बयान किया जा रहा है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसे छुड़ा लेंगे जिसे अल्लाह पकड़ ले, लेकिन ये समझना कि जिसे हुजूर पकड़ ले अल्लाह भी उसे नहीं छुड़ा सकता, ये जो है इंसान को कुफर तक ले जाता है। इसलिए जो है वो तकाबुल अल्लाह और उसके रसूल का हरगिज़ तकाबुल बयान नहीं करना, उसके इख्तियारात के अंदर उसकी सिफात के अंदर जो है वो तकाबुल हरगिज़ नहीं बयान करना। फिर जो है वो कलमा शरीफ के मुतालिक जो है वो ये वाइज़ीन जो है वो कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला का नाम जो है पहले है, तज़किरा पहले है, बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तज़किरा है, अल्लाह का नाम पहले है, बाद में हुजूर का नाम है। ये इसलिए है कि अल्लाह तबारक व तआला का नाम लेकर इंसान की जुबान पाक हो जाए फिर हुजूर का नाम आ जाए। तो ये बयान करना भी जो है वो इसलिए बातिल है कि जो है वो अल्लाह तबारक व तआला ने अपना जिक्र जो है वो पहले इसलिए नहीं किया कि जो है वो जुबान को तहारत मिल जाए और फिर हुजूर का नाम लिया जाए, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो है वो बयान किया
اپنا نام جو ہے وہ پہلے بیان کیا اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام جو ہے وہ بعد میں بیان کیا، تاکہ جو ہے وہ جتنی بھی وہ وجوہات ہیں کہ جن کی بنا کے اوپر جو ہے ایک چیز کو دوسری چیز پر مقدم کیا جاتا ہے، یعنی تقدم کی جتنی بھی وجوہات ہیں، چاہے وہ تقدم بھی ذات ہو، چاہے وہ تقدم بھی شرف ہو، یا چاہے وہ تقدم بھی ذکر ہو، ہر اعتبار کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو مقدم رکھا جائے۔ اس لیے کلمے میں پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے اور بعد میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام ہے۔ پھر جو ہے وہ سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کے متعلق جو ہے وہ یہ واقعہ بیان کیا جاتا ہے، حکایت بیان کی جاتی ہے کہ آپ جو ہے وہ سمندر کے اوپر سے اس طرح سے چل رہے تھے جس طرح انسان جو ہے وہ زمین کے اوپر چلتا ہے۔ تو پھر جو ہے وہ بیان کیا جاتا ہے ایک شخص جو تھا وہ بھی آپ کو آ کر کہنے لگا کہ میں بھی اسی طرح سے چلنا چاہتا ہوں، میں دوسرے کنارے پر جانا چاہتا ہوں۔ تو آپ جو ہے وہ اللہ یا اللہ کہہ کر جا رہی ہیں، میں بھی یا اللہ کہہ کر چلا جاؤں؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، تو یا جنید کہہ۔ تو آپ نے یہ کہا تو پھر جو ہے وہ جو شخص تھا وہ یا جنید کہتا جو ہے وہ سمندر کے اوپر جو ہے وہ چلنے لگا، پانی کے اوپر چلنے لگا۔ پھر جب وہ سمندر کے درمیان میں پہنچا تو اسے جو ہے وہ شیطان نے اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈال دیا کہ وہ خود تو یا اللہ کہہ رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اور تجھے یا جنید کہہ رہے ہیں، تو بھی اللہ کا ذکر کر۔ تو یہ حکایت بیان کی جاتی ہے کہ جب یہ شیطان نے اس کے دل میں ڈال دیا تو اس نے یا اللہ کہنا شروع کیا۔ جب اس نے یا اللہ کہنا شروع کیا تو جو ہے وہ ڈوبنے لگا۔ جب ڈوبنے لگا تو حضرت جنید بغدادی کو اس نے آواز دی۔ تو جب آواز دی آپ نے جو ہے وہ اسے پکڑا اور جو ہے وہ پکڑ کر نجات دلا کر جو ہے وہ بعد میں یہ کہا کہ تو پہلے جنید تک پہنچ لے، پھر تو اللہ تک پہنچ جانا۔ تو یہ جو ہے وہ اس طرح حکایت بیان کرنا جو ہے اس کے متعلق جو ہے وہ اعلیٰ حضرت سے پوچھا گیا کہ اس طرح حکایت بیان کرنا، اولیاء کی شان اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت زیادہ اولیاء کو شان عطا فرمائی ہے، وہ پانی کے اوپر چل لیں یہ بعید نہیں ہے، لیکن اعلیٰ حضرت نے جو ہے وہ اپنے فتاویٰ کے اندر جو ہے فتاویٰ رضویہ کے اندر اعلیٰ حضرت نے جو ہے وہ جلد 9 صفحہ 197 جو کہ مطبوعہ مکتبہ رضویہ ہے، اس کے اندر اعلیٰ حضرت نے بتایا بیان فرمایا، یہ جو ہے وہ فتویٰ دیا۔ جب آپ سے یہ پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ اس طرح بیان کرنا کہ جنید بغدادی نے فرمایا تھا کہ تو یا اللہ نہ کہہ بلکہ یا جنید کہہ، فرمایا یہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر جو ہے وہ تہمت لگانا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ یہ بیان کرنا اس طرح کہ جنید بغدادی نے اللہ کا ذکر جو ہے وہ بند کروا کر اپنا ذکر بیان کرنے کا اسے حکم ارشاد فرمایا یہ بالکل جو ہے وہ تہمت لگانا ہے۔ اس لیے ایسی تقریر کرنا کہ ایسی آواز کرنا کہ جس میں جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کو جو ہے وہ کم کیا جائے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان کو جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ سمجھایا جائے، یا جو ہے اس طرح کے نقطے نکالنا کہ جس میں جو ہے وہ ذہن اس بات کی طرف جائے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان جو ہے وہ اللہ کی شان سے کیا زیادہ ہو گئی۔ اس طرح کی بات کرنے سے جو ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو یہودی اور مشرکین کہ وما قدر اللہ حق قدرہ، کہ انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جس طرح اس کی قدر کرنے کا حق ہے، اگر جو ہے وہ عائزین ایسے جو ہے وہ جملے کریں، ایسے جملے بیان کریں، ایسے نقطے جو ہے وہ بیان کریں تو پھر بھی جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدر اس طرح سے نہیں کرنے والے ہوں گے جس طرح سے اس کی قدر کرنے کا حق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک بلند بارگاہ میں دعا ہے باری تعالیٰ ہمیں اپنی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔